दोस्तों, आज की जो वीडियो है इसका ताल्लुक नींद से बेदारी यानी जागने का एक नया और अनोखा तजुर्बा। नींद खुदा ताला की बहुत बड़ी नेमत है। नींद पूरी करने के बाद बेदार होने के लिए अमूमन कुछ सोचो विचार की ज़रूरत नहीं होती, मगर जब कहीं जाना हो तो फिर टाइम पर उठने के लिए सोचो विचार होती है कि इतने बजे उठना है। फिर ये फ़िक्र होता है कि कहीं दफ्तर गाड़ी से लेट ना हो जाए। इस वीडियो में आगे चलकर दो अनोखे और निराले तजर्बात का ज़िक्र होगा। जहाँ तक बेदारी का ताल्लुक है, और वो भी वक्त पर, तो इसके लिए बाज़ लोग ख़ुद ब खुद वक्त मुकर्रर पर उठ जाते हैं, बाज़ अलार्म लगा कर सोते हैं, बाज़ दूसरों को कह देते हैं कि आप पहले उठते हैं इसलिए मुझे वक्त पर जगा दें। फिर बाज़ को फ़िक्र से रात को सही नींद नहीं आती और बार बार फ़िक्र से आँख खुलती है कि कहीं लेट ना हो जाएं। मुझे याद है कि एक दफ़ा मेरे एक अज़ीज़ ने मुझे एक बुज़ुर्ग की ये बात बताई कि जब सोने लगें तो अपने आप को मुखातब करके अपना नाम ले कर कहें कि मुझे इतने वक्त पर जगा देना। इस बात का तजुर्बा मुझे ज़िंदगी में बारहा दफ़ा हुआ। जब भी अपने आप को मुखातब करके कहा कि इतने बजे जगा देना, ऐन उस वक़्त आँख खुल जाती है। दूसरे इस अनोखी बात के बाद पहले एक और वाक़या का जो तजुर्बा की सूरत में हुआ उसका ज़िक्र पहले करता हूँ, और फिर उसके बाद जो अनोखा तजुर्बा हुआ उसका ज़िक्र करूँगा। तालिब इल्मी के ज़माना में मैट्रिक के बाद कॉलेज के हॉस्टल में रिहाइश थी। वहाँ 4-5 दोस्तों का एक दफ़ा प्रोग्राम बना कि नमाज फ़जर से पहले ग्राउंड में जाकर वर्जिश किया करेंगे, फिर नहा धो कर नमाज बाजमात पढ़ेंगे। चुनांचे एक दोस्त जो हम सब में सबसे पहले रात को उठते थे, उन्हें बाकी ने कहा कि हमें सुबह टाइम पर जगा दें। मैंने भी उन्हें यही कहा और ख़ुद मैंने ये इरादा किया कि जब वो दोस्त मुझे जगाने आए और चारपाई से 1 मीटर के फासला पर रह जाएं तो मैं उठ जाऊंगा। सुबह जब वो जगाने आए तो ऐन 1 मीटर के फासले पर पहुँचे तो मेरी आँख खुल गई और मैंने उनका शुक्रिया अदा किया कि मैं उठ गया हूँ, और वो चले गए। दूसरे रोज़ फिर सब ने जगाने के लिए कहा तो मैंने भी उन्हें कहा कि मुझे जगा दें, और दिल में अपने आप को मुखातब करके ये इरादा किया कि जब वो मुझे जगाने के लिए आएँ और चारपाई से 1 मीटर के फासले पर पहुंच जाएं तो मैं उठ जाऊंगा। सुबह जब वो 1 मीटर के फासले पर आकर आवाज़ देने लगे तो मैंने फिर उन्हें सलाम करके शुक्रिया अदा किया कि मैं उठ गया हूँ। रात को फिर मैंने अपने साथियों की तरह उन्हें जगाने का कह दिया और रात फिर यही इरादा किया कि 1 मीटर वाला जब फासला होगा तो चौथी सुबह भी इसी तरह हुआ कि जब वो 1 मीटर के फासले पर पहुँचे और मुझे आवाज़ देने लगे तो मेरी आँख खुल गई और मैंने उनका शुक्रिया अदा कर दिया। 5वें दिन जब मैंने उन्हें साथियों के साथ जगाने का कहा कि जगा दें तो वो मेरे साथ नाराज़ होने लगे कि तुमने अजीब मजाक बनाया हुआ है, मुझे जगाने का कहते हो और ख़ुद पहले ही उठे होते हो। इस पर मैंने उन्हें बताया कि मैं एहतियाती तौर पर आपको कह देता हूँ और इरादा ये करता हूँ कि जब 1 मीटर के फासले पर पहुँचे तो मैं उठ जाऊँगा। तो ये तजुर्बा आइंदा ज़िंदगी में भी नीयत और अपने आप को मुखातब करके कहना कि मुझे जगा देना, इसने मुझे बहुत फ़ायदा दिया और ये इस तरह सिलसिला चलता रहा। और अगर
سستی ہونے لگے تو پھر جتنی دیر ہو جائے بعض اوقات آنکھ نہیں کھلتی۔ دوسرا تجربہ جو اس سے نرالا، انوکھا اور یقیناً اچھوتا ہے وہ اس طرح ہے کہ مجھے 2015 میں جنوبی افریقہ سے بھی قریباً 1000 کلومیٹر دور افریقہ کے ایک بہت خوبصورت جزیرے ماریشس جانے کا اتفاق ہوا۔ ماریشس چھوٹا سا جزیرہ ہے، بعض جگہوں پر 40 میل سے بھی کم چوڑا ہے اور عموماً 40 میل چوڑا اور 100 میل لمبا ہے۔ بہت ہی سرسبز آبشاروں اور خوبصورت پہاڑوں، خوبصورت ساحلوں کی وجہ سے دنیا میں بہت مشہور ہے، جہاں کثرت سے سیاح جاتے ہیں۔ ماریشس کی معیشت میں سیاحت کا زبردست حصہ ہے۔ ہاں، تو ذکر کرتا ہوں دوسرے انوکھے تجربہ کا۔ رمضان کے مہینہ میں نماز ظہر کے بعد نیند کا زور پڑ جاتا تھا اور پھر اٹھ کے تلاوت بھی کرنی ہوتی تھی۔ یہ فکر ہوتا تھا کہ روزے کی حالت میں نیند سے جلدی آنکھ نہیں کھلتی اور سستی ہو جاتی ہے۔ جاگنے کے لیے اس وقت الارم نہیں تھا۔ ایک خیال آیا اور میں نے ہزاروں میل دور پاکستان میں اپنے گھر فون کیا کہ مجھے اتنے منٹ بعد جگا دیں۔ چنانچہ جب ٹائم ہوا تو ہزاروں میل دور سمندر پار سے فون پر بیل بجی کہ اٹھ جائیں، تو چنانچہ میں اسی وقت اٹھ گیا اور میں نے فون اٹھا کر شکریہ ادا کیا اور عجیب سی خوشی کا احساس ہوا کہ ہزاروں میل دور سے مجھے گھر والوں نے جگا دیا ہے۔ یہ انوکھا تجربہ جو شاید ہی کسی اور کو ہوا ہو کہ ہزاروں میل دور سے کوئی جگا رہا ہو کہ اٹھیں، ٹائم ہو گیا ہے۔ روزانہ 15-20 منٹ کے لیے سونا اور فون کر کے گھر پاکستان میں جگانے کا کہہ دینا، تو اس تجربے کا پورے رمضان میں بھرپور فائدہ اٹھایا۔ 2 سال کے وقفے سے پھر ماریشس جانے کا موقع ملا اور پھر روزانہ جگانے کے لیے پاکستان سے کار آیا کرتی تھی۔ زندگی میں نیند سے بیداری کے لیے یہ دو انوکھے اور نرالے تجربے ہوئے۔ فون پر جگانے والا واقعی دنیا چونکہ گلوبل ویلیج کی ہے تو یہ اس کی ایک جھلک ہے۔ آخر میں آپ سب دوستوں سے یہ درخواست ہے کہ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ بھی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں، اور لائک اور شیئر بھی کریں، اور آپ کے کمنٹ سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اچھا، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔ دوستو، یہاں تک تو ویڈیو ختم ہو گئی ہے، باقی آگے چند ایک خوبصورت فوٹو ہیں، تصاویر جو میں نے تیار کی ہیں، وہ اگر دیکھنا چاہیں تو بس 7-8 ہوں گی، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اور ان تصاویر کے متعلق جو میں نے تیار کی ہیں ان کے متعلق بھی آپ کمنٹس کر سکتے ہیں۔ اچھا، خدا حافظ۔